अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम है जनाब आपके रूहानी मसाइल और उनका हल, और ये प्रोग्राम आप सुनते हैं हर जुमरात पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 बजे से लेके 10:30 बजे तक। इस प्रोग्राम में हम रूहानी मसाइल पर गुफ्तगू करते हैं और साथ साथ आपके जो मसाइल हैं उनके हवाले से भी गुफ्तगू कर रहे होते हैं। और हमेशा हमारी कोशिश होती है कि हम इस तरह के टॉपिक्स आपके सामने लेकर आएं जो कि अमूमन आपके घरों में होते हैं, उन पर बात हो रही होती है, वो मसाइल आपके सामने से होकर गुजर रहे होते हैं। तो जनाब आज भी हम इसी तरह का एक मसला है जिस पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे दोनों मुअज़्ज़ज़ मेहमान नजम खान और सिद्दीक बरकाती साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और आज का जो मौजू है इस प्रोग्राम का वो है घरेलू झगड़े और इनका हल। तो इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे आज के इस प्रोग्राम के अंदर। और पहले चलते हैं सिद्दीक बरकाती साहब की जानिब और उनसे जानते हैं कि वो हमें बताएं जो घर में झगड़े होते हैं, बहुत सारे झगड़े होते हैं ना घर में, बहन भाइयों का होता है, माँ बाप का होता है, उसके अलावा औलाद और माँ बाप का भी हो जाता है, बीवी का और शोहर का भी हो जाता है, सास बहू का भी हो जाता है, नंद और सास का भी हो जाता है। मतलब बहुत सारे रिश्तों में बहुत सारे झगड़े होते हैं। तो ज़रा हम गुफ्तगू करेंगे आज इस हवाले से। सिद्दीक भाई क्या कहेंगे, ये जो झगड़े होते हैं मुख्तलिफ नौइयत के भी होते हैं, और इस पर अक्सर घरों में देखा भी गया है कि कभी कभी बहुत ज़्यादा सीरियस सूरत हाल पैदा हो जाती है। क्या कहेंगे इस पर आप? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले तो हम इस बात पर गौर करें कि झगड़ों की वजह क्या है और ये झगड़े शुरू कब होते हैं। जी, इसकी वजह सबसे पहले जो शुरू होती है झगड़ों की, वो उसकी मेन वजह जो है आम तौर पर देखा ये गया है कि शादी के बाद जो है वो मसाइल झगड़ों की तरफ जो है वो मूव कर जाते हैं। भाई बहन आपस में रह रहे होते हैं, माँ बाप के साथ छोटे भाई बहन होते हैं, आपस में मिलजुल कर रह रहे होते हैं, किसी किस्म का कोई ऐसा इशू नहीं होता, और अगर होता भी है तो वो सॉर्ट आउट हो जाता है, मिल बैठ के बातचीत से मामला हल हो जाता है। लेकिन जैसे ही मामला जब घर में किसी की शादी का होता है तो उस वक्त से फिर ये मामला बहुत शुरू हो जाते हैं कि आए दिन कुछ ना कुछ नाराजगियां, और बाज़ औक़ात नाराजगियां इस हद तक बढ़ जाती हैं कि वो झगड़ों की सूरत इख्तियार कर लेती हैं। और वो झगड़े इस कदर बढ़ जाते हैं कि कुछ लोग जो है वो शिद्दत पसंद हो जाते हैं, क्योंकि मर्द को दोनों में बैलेंस करना होता है, माँ में और बीवी में। वहाँ माँ टॉर्चर कर रही होती है कि तुम्हारी बीवी ये कर रही है, वहाँ बीवी ये टॉर्चर कर रही होती है कि तुम्हारी माँ ने यूं कहा, तो मर्द बेचारा उसमें पिस जाता है। और बहुत सारे जो नाजुक मिजाज मर्द होते हैं या जो अदम बर्दाश्त लोग होते हैं वो फिर गलत फैसले कर जाते हैं सूरत हाल को देखते हुए। सही बात। अब वजह ये है झगड़ों की कि ज़हनी हम आहंगी नहीं हो पाती। हमारे यहाँ मेहमानों में अक्सर और उर्दू स्पीकिंग में भी अक्सर ये मुहावरा सुना गया है कि काले बालों वाली आती है तो फिर जो है ना वो झगड़े फसाद शुरू हो जाते हैं। सही बात। तो जब मिजाज बन गया है, जब माशरे का ये मिजाज बन ही गया है, जब हम लोग ज़हनी तौर पर तैयार हैं कि ये होगा और ये होता है और ये हो रहा है, तो ये मामला अब बहुत मुश्किल है कि सुधार की तरफ जाए। अब बहुत मुश्किल है कि कौम ये बात समझने को तैयार हो कि भाई हमें मिलजुल कर रहना चाहिए, भाइयों की इज्जत करनी चाहिए, नन की इज्जत करनी चाहिए, देवरानी जेठानी की इज्जत होनी चाहिए आपस में। ये बहुत मुश्किल हो गया क्योंकि सोशल मीडिया भी इसी बात को प्रमोट कर रहा है कि भाई इस तरह के फसादात, झगड़े और मामलात को जो है वो बढ़ाया जा रहा है। दीनी पॉइंट ऑफ व्यू से भी आसिफ भाई ये जरूरी है, अगर मैं ये गलती भी हूँ तो अल्लामा साहब मेरी इस्लाह फरमा सकते हैं कि दीनी पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये है कि शौहर का ये फर्ज है, शौहर पर ये फर्ज है कि औरत को अलग घर लेकर दे। औरत की ये जिम्मेदारी नहीं है कि वो आपकी वालिदा की, आपकी बहन की, आपके भाइयों की रोटियां बना बना के उनको खिलाए। आप उसके मिजाजी खुदा हैं, आप उसके सरबराह हैं, आप उसके मालिक हैं, आप उसके अफसर हैं, आपकी खिदमत उस पर फर्ज है। आपका जिस्म अगर आबलों से, मर्द का जिस्म अगर आबलों से भर गया हो और मर्द कहे कि मेरे जिस्म को चाटो, तो शरीयत ये कहती है कि औरत को बिना छुओ चरा, बिना कराहत के उसके आबले वाले जिस्म को, पीप और फोड़ों वाले जिस्म को चाटना है, अगर शौहर ये कहता है तो। इतना मतलब शौहर का एक अल्लाह ने और अल्लाह के हबीब ने और शरीयत ने
مقرر کیا ہے احترام. صحیح. مختصر یہ کہ جھگڑوں کی وجہ آج کل کمبائن فیملی سسٹم جو ہو چکا ہے، اور جو معاملہ کمبائن فیملی سسٹم میں بے انتہا جو بگاڑ پیدا ہو گیا ہے. بھابھیوں کے بچوں کو تھوڑا سا بول دیا تو بعد کا منہ چڑھ گیا، نند جیٹھانیوں میں آپس میں معاملہ ہو گیا، ساس نے کسی ایک بہو کی حمایت کر لی تو دو بہو میں ساس پر چڑھ گئی، آپ تو اسی کی حمایت کرتی ہو، ہمیں تو برائیاں کرتی رہتی ہو. یہ مسائل بڑھ گئے آصف بھائی کہ اس کا علاج کہ بہتر یہ ہے کہ جب آپ اپنے بیٹے کی، جب اپنے بچوں کی شادی کرنے کا ارادہ کریں تو پہلے ہی سے ذہن بنا لیں کہ بہت جلد از جلد ہمیں ان کو الگ گھر کر کے دینا ہے. آپ خود اس میں ہیلپ کریں. کل کو بچہ آپ کے منہ پر کھڑا ہو کر آپ کو چھوڑ کر چلا جائے تو اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ خود ہی ایسے اسباب کر لیں. صحیح. اچھا جی، اب چلتے ہیں نجم خان کی جانب. اچھا نجم، آپ بتائیے گا آپ کیا کہتے ہیں گھریلو جھگڑے جو ہوتے ہیں، اس حوالے سے آپ کا کیا موقف ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دیکھیں جناب، سب سے بڑی جو اہم بات ہے وہ ہے برداشت کی کمی. جتنے بھی رشتے ہیں، جو بھی ریلیٹیوز ہیں، جو بھی معاملات ہیں، جوائنٹ فیملی ہو یا جوائنٹ فیملی نہ ہو، وہاں پر جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی قوت برداشت کتنی ہے، اس کا لیول کیا ہے. دیکھیں، اگر جوائنٹ فیملی میں آپ کی برداشت کم ہے تب بھی جھگڑے ہوں گے، اور اگر آپ اس سے ہٹ کر الگ سے رہتے ہیں، وہ آپ دو لوگ ہیں اور آپ میں برداشت کم ہے تو وہ دونوں بھی آپ میں جھگڑے ہوں گے. تو اصل جو بات ہے وہ ہمیں اپنی برداشت کو دیکھنا ہے، اپنے صبر کو بڑھانا ہے، اپنے صبر و استقلال کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جو بھی ہمارے ریلیٹیوز ہیں، وہ یا تو پیرنٹس ہوں، بھائی بہن ہوں، اور کوئی رشتہ دار ہوں، خاندان میں ہوں یا دوری خاندان جسے کہا جاتا ہے، دور کے جو رشتہ دار ہیں وہ ہوتے ہیں، یا میاں بیوی کا رشتہ، یا والدین اور اولاد کا رشتہ، یا بہن بھائی کا رشتہ. ہر رشتے کے اندر دیکھیں قوت برداشت ضروری ہے، صبر ضروری ہے. کیونکہ دیکھیں، اگر کسی شخص نے کوئی بات کہی یا کوئی جملہ، کوئی طعنہ کسا، اور اگر آپ کے اندر قوت برداشت نہیں ہے تو آپ جو ہے وہ برداشت نہ کرنے کی وجہ سے اپنا ایک آپا کھو دیں گے اور آپ غلط فیصلہ کر سکتے ہیں غصے کے اندر. اور اگر آپ کے اندر قوت برداشت ہے، صبر ہے، تو اس کی وجہ سے آپ جو ہے اپنے ضبط میں رہیں گے، قابو میں رہیں گے، اور جو ہے اپنی برداشت کا مظاہرہ کرتے ہوئے، صبر کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایک اچھا فیصلہ کریں گے. اچھا، یہ جو چیزیں آتی ہیں یہ آتی ہیں صحبت سے، تعلیم سے، علم میں نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پڑھنے سے، حاصل کرنے سے، اور بزرگوں کی صحبت سے. تو بزرگوں کی صحبت رہے اور علم کی صحبت رہے، قرآن و حدیث کا مطالعہ رہے، اچھی کتب کا مطالعہ رہے. دنیاوی علم کے حساب سے بھی بہت ساری کتب ایسی ہیں جس میں صبر کی اہمیت بتائی گئی ہے اور برداشت کی اہمیت بتائی گئی ہے. تو اس کو زیادہ سے زیادہ ریڈ کیا جائے، پڑھا جائے، تاکہ آپ کے علم میں اضافہ ہو، آپ کے صبر میں اضافہ ہو، استقلال میں اضافہ ہو، آپ کے نظم و ضبط میں اضافہ ہو، قوت برداشت آپ کی بڑھے. اچھا دیکھیں، صدیق صاحب نے بہت اچھی بات کہی، میں اس بات سے بالکل متفق ہوں. جو ایک مسئلہ بتایا ہے کہ عورت پر شوہر کی خدمت جو ہے، شوہر کے کام کاج وہ تو ہیں، لیکن اس کے گھر والوں کی خدمت کرنا یا گھر کا جو صفائی ستھرائی اور دیگر جو معاملات ہوتے ہیں وہ اس پر لازم اور فرض نہیں ہے شرعی اعتبار سے. اپنی خوشی سے اگر کرنا چاہتی ہے تو بے شک کر سکتی ہے، منع بھی نہیں ہے، لیکن اس کو زبردستی نہیں کہا جا سکتا کہ آپ یہ کام کرو. اگر وہ منع کرتی ہے، انکار کرتی ہے تو اس کا حق ہے، اس کا رائٹ ہے، وہ منع کر سکتی ہے. اور جس طرح کہا گیا ہے کہ الگ سے گھر علیحدہ ہونا چاہیے، یہ بھی بالکل حقیقت ہے، علیحدہ گھر دلانا چاہیے اور علیحدہ رکھنا چاہیے. ہاں البتہ اگر اپنی مرضی سے وہ رہنا چاہتی ہے آپ کے گھر والوں کے ساتھ جوائنٹ فیملی کے اندر تو بہت اچھی بات ہے، محبتیں بڑھتی ہیں، مل کر رہیں گے. ورنہ اگر الگ سے وہ تقاضا کرتی ہے تو اس کا رائٹ ہے، اس کا حق ہے، اس کو دلایا جائے. تو یہ بات ہے. اچھا، ایک چھوٹی سی اہم بات وہ یہ آصف بھائی